अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, हम आप सबको नॉलेज टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में है बहुत ही दिलचस्प मालूमात, तो वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि जो फरिश्ते कब्र में सवाल व जवाब करने आएंगे उनको क्या कहते हैं? जवाब: कब्र में सवाल व जवाब के लिए आने वाले फरिश्तों को मुनकर नकीर कहते हैं। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि जो फरिश्ते अर्श का तवाफ करते हैं उनको क्या कहते हैं? जवाब: अर्श का तवाफ करने वाले फरिश्तों को कुरूबी कहते हैं। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि कुरान मजीद फुरकान हमीद के बाद सबसे मुक़द्दस किताब कौन सी है? जवाब: कुरान मजीद फुरकान हमीद के बाद सबसे मुक़द्दस किताब सही बुखारी है। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा किस नबी का जिक्र किया है? जवाब: अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। और अगला सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि औरतों में सबसे पहले किसने कुरान मजीद को हिफ्ज़ किया? जवाब: हज़रत हिफ्सा बिनते उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हा ने। और अगला सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन सी नमाज है कि जिसको अदा करने के लिए अजान नहीं दी जाती? जवाब: ईद अल फितर, ईद अल अज़हा और नमाज जनाजा के लिए अजान नहीं दी जाती। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने तजवीज़ किया? जवाब: आपके चचा हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने साल मक्का मुकर्रमा में क़याम किया? जवाब: हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 53 साल मक्का मुकर्रमा में क़याम किया। और अगला सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने हज का जिक्र कितनी बार किया है? जवाब: अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में 11 बार हज का जिक्र किया है। और अगला सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन का जिक्र कितनी बार किया है? जवाब: अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में ज़मीन का जिक्र 453 बार किया है। और अगला सवाल है, क्या अल्लाह तबारक व तआला ने किसी औरत को नबी बनाकर दुनिया में भेजा है और उसका क्या नाम है? जवाब: नहीं, किसी औरत को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी नहीं बनाया। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने मशरिक और मगरिब का जिक्र कितनी बार किया है? जवाब: अल्लाह तबारक व तआला ने मशरिक और मगरिब का जिक्र 10 बार किया है। और अगला सवाल है, क्या आपको मालूम है कि जिन्नात में सबसे खतरनाक जिन्न कौन सा है? जवाब:
عفریت سب سے زیادہ خطرناک اور خبیث جن ہے، کسی سے مانوس نہیں ہوتا، جنگلات میں رہتا ہے، عموماً مسافروں کو دکھائی دیتا ہے اور انہیں راستے سے بھٹکاتا ہے۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں سب سے زیادہ کون سی آیت کریمہ دہرائی گئی ہے؟ جواب، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، سورہ رحمان میں۔ اور اگلا سوال ہے، اور میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ نادان نہ بنو، یہ جملہ کس نے کس کو کہا؟ جواب، یہ جملہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا، سورہ ہود آیت نمبر 46۔ اور اگلا سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے کتنے معجزات عطا کیے تھے؟ جواب، آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے 9 معجزات عطا کیے تھے، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 101 اور سورہ نمل آیت نمبر 12 میں آیا ہے۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ سحری کھانا سنت ہے، واجب ہے یا پھر مستحب ہے؟ جواب، سحری کھانا مستحب ہے۔ اور اگلا سوال ہے، دہلی میں قطب الدین ایبک کا بنوایا گیا قطب مینار کس مسجد کا حصہ ہے؟ جواب، اس مسجد کا نام مسجد قوت اسلام ہے۔ اور اگلا سوال ہے، قرآن مجید کی کس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کی قسم کھائی ہے؟ جواب، سورہ ہجر آیت نمبر 72 میں۔ اور اگلا سوال ہے، عشرہ مبشرہ میں سب سے آخر میں انتقال کرنے والے صحابی کا کیا نام ہے؟ جواب، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، 55 ہجری مدینہ منورہ۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید کی کس سورہ مبارکہ کو قرأت واجبہ کہتے ہیں؟ جواب، سورہ فاتحہ کو، کیونکہ نماز میں اس کا پڑھنا فرض ہے۔ اور اگلا سوال ہے، قرآن مجید کے 30ویں پارے میں حروف سے شروع ہونے والی سورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب، 30ویں پارے میں حروف سے شروع ہونے والی سورت ایک بھی نہیں ہے۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ آسمانی کتابیں زبور اور انجیل کس زبان میں نازل ہوئیں؟ جواب، آسمانی کتابیں زبور اور انجیل عبرانی زبان میں نازل ہوئیں۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اسلامی سلطنت میں شامل ہونے والے پہلے جزیرے کا کیا نام ہے؟ جواب، جزیرہ قبرص، اور یہ واقع ہے سائپرس میں۔ اور اگلا سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس اسلامی ملک کا جھنڈا کبھی سرنگو نہیں ہوتا؟ جواب، سعودی عرب کا جھنڈا کبھی سرنگو نہیں ہوتا۔ دوستو، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔